ये है माशाल्लाह मेरे पर भाई 22 कैमरे वीडियो, और ये है कुल टोटल माशाल्लाह मेरे पर भाई 10 जानवरों की लाट है। वो फर्स्ट नंबर पर एक ब्रीडर बकरा है, और बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भाई 9 बकरियां हैं। मैंने पहले बोला 9 की 9 बकरियां गब्बन है, क्योंकि आपको बताए मेरे पर भी अभी सर्दी आ रही ना। आज मैं आपको वो ब्रीड दिखा रहा हूँ, आप इनको सर्दी इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, पहाड़ी इलाके में पालें, चरई पे पालें। ये मेरे पर भी पूरे पाकिस्तान में कामयाब तरीन ब्रीड है। दूध भी ज़्यादा देती है मेरे पर भी, और बच्चे भी ज़्यादा देती हैं। नागरा बीतल जो सहीवाल की बकरियाँ देखता है, नागरा बीतल है, अबला के और शेरा प्रिंट की बकरियाँ, और सारी मुंह से खीरी और 2 दांत है। इसके अंदर 4 दांत और 6 दांत मेरे पर भी कोई बकरियाँ नहीं है। हर वीडियो में मैं आपको मना करता हूँ कि 4 से 6 दांत बकरियां ना लिया करें मेरे पर भी, वो एक सुआ करके भी 8 दांत से ऊपर हो जाती हैं। आप नौजवान जानवर लें, ताकि अगर आपने आगे नस्ल बढ़ानी है तो मेरे पर भी आपकी ये बकरियां 10 सुए करेगी ना, तब जाके मेरे पर भी बूढ़ी होंगी। और कोई मेरे फार्म पे जानवर बीमार नहीं होता, और कोई मेरे पर भी नुक्स वाला नहीं होता, और कोई ऐब वाला नहीं होता। चीज़ें भी अच्छी होती हैं खलील गुड फार्म पे, और रेट भी सस्ता होता है। और पहले मैं आपको इनका रेट जल्दी से बता देता हूँ। जिस भाई ने आज की मेरी इस ऑफ़र से फ़ायदा उठाएगा ना, मेरे पर भी वो खुश नसीब होगा। अगर आपका 50 बकरी लेने का माइंड है, 100 बकरियां लेने का माइंड है, अगर आप फर्स्ट टाइम फार्मिंग करना चाहते हैं, तो कम से कम आप जानवर से स्टार्ट करें। आप मेरे पर भी 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। और आपको हर वीडियो में बोलता हूँ कि आपने ब्रोकर बंधु से बचना है, आपने ठग बंधु से बचना है। आप मेरे साथ रब्ता करके माल लेंगे, आपको मैंने खुराक भी बतानी है, आपको वैक्सीन भी बतानी है, तो मेरे पर भी आप 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। क्योंकि हमारा काम कारोबार मेरे पर भी दादा परदादा से, और इनकी वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है। आपको मेरे पर भी वैक्सीन वगैरह भी करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हर वीडियो मेरा 5 से 10 हज़ार रुपया रेट सस्ता होता है, क्योंकि मेरे पर भी मेरा अपना ज़ाती माल होता है। लोग क्या करते हैं, एक ही बकरियां होती हैं तो मेरे पर भी 10 बंदे उनकी वीडियो लगाते हैं। अब इनकी मैं वीडियो लगा रहा हूँ, कोई भी गोड फार्म वाला आपको नहीं दिखाएगा। मज़ीद जब मैंने आपको एक एक करके बकरियां दिखानी ना, आप फिर मुझे कमेंट करेंगे खलील भी आप वाकया जानवर हमें अच्छे दिखाते हैं। और कम से कम भी 30 से 35 किलो इनका एक एक बकरी का जिंदा लाइव वेट है मेरे पर भी, कम से कम बता रहा हूँ। अगर आप इसके अलावा मेरे फार्म पे आना चाहते हैं और बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, अगर आप दोस्त प्रेगनेंट बकरियां लेना चाहते हैं, या अगर आप दोस्त मुंदरे छत्र लेना चाहते हैं, आपको जिस क्वालिटी का माल लेना है, जितना लेना चाहते हैं, आप खलील गुड फार्म का इंतखाब करेंगे। चीज़ें भी अच्छी होंगी, मेरे पर भी आपको रेट भी सस्ता पड़ेगा। और 12 से 14 माह के अंदर ये मेरे पर भी नस्ल 2 सुए करती है, एक नहीं 2 सुए करती है। मैंने पहले बोला 3 से 4 बच्चे भी देती है, और 3 से 4 लीटर दूध भी देती है। और जिस भाई को ये पूरा लाड चाहिए, बारगेनिंग बिल्कुल नहीं होगी, रेट फाइनल बता रहा हूँ, 3 लाख रुपए की मेरे पर भी पूरी लाड देंगे। सिर्फ 3 लाख से आप फार्मिंग करें, सालाना इंशाल्लाह आप कम से कम भी 10 से 15 लाख रुपए आपको इनमें कम से कम आपको बचेगा। अगर आप ज़्यादा मेहनत करेंगे तो फिर आपको 20 से 25 लाख रुपए की बचत है। आप इनके जो मेल बकरे ना, वो आप मेरे पर भी कुर्बानी पे सेल करते जाएं, और जो इनकी बकरियां ना, वो आगे आप मेरे पर भी उनसे आप फार्मिंग करवाते, आपकी खुद की मेरे पर भी एक ब्रीड होगी। और बकरियां पालने से एक तो घर में बरकत भी होगी, और हमारे नबी की दुआ भी, और आपकी मेरे पर भी रिज़्क़ की भी तंगी दूर होगी। और ख़ास कर जितने भी मेरे भाई परदेश मुल्क बैठे हुए ना, 5 साल लगा देते हैं, 10 साल लगा देते हैं, मेरे पर भी उससे बेहतर है पाकिस्तान मुल्क में रह के ना फार्मिंग करें। अपने किसी अजीज रिश्तेदार को बकरियां लेके दें, या अगर आपके बेटे पाकिस्तान तो उनको फार्मिंग करवाएं। अगर वो बेरोज़गार, अगर उनको रोज़गार मिलेगा तो आपको मेरे पर भी इसमें सवाब मिलेगा। आपकी मेरे पर भी खुद की एक ब्रीड तैयार होगी। 12 से 14 माह के अंदर जब भी आपकी बकरियां 2 सुए कर लेंगी ना, तो कम से कम भी आपका कम से कम भी 40 इनका मेरे पर भी बच्चा होगा 12 से 14 माह के अंदर। वैसे तो ये आपकी 10 बकरियाँ, फिर 40 बच्चों के फिर बच्चे होंगे। इससे मेरे पर भी आपका फार्म एक बना बनाया आपका तैयार हो चुका है। दिखाने के लिए तो मैं आपको 100 बकरी भी दिखाता हूँ, नहीं जो मेरे गरीब नए दोस्त बेरोज़गार बैठे हुए ना, तो छोटी लार बनाता हूँ, क्योंकि हर मेरा भाई जो है ना ख़रीदारी कर सके। जब मज़ीद आपको मैं पट्टे एक एक करके दिखाता हूँ, कोई भी गोड फार्म वाला आपको एक एक करके नहीं दिखाएगा, सिर्फ वाहिद आपको खलील गुड फार्म आपको हर चीज़ की मेरे पर भी पूरी मालूमात देता है। अभी मैं जानवर आपको एक एक करके दिखाता हूँ। ये माशाल्लाह मेरे पर भी नंबर 1 पे आपको ब्रीडर बकरा दिखाने वाला हूँ। लेकिन चीज़ आप बकरे को चेक कर लें, बकरा जो ना ये भी 10 महीने का है। अगर आप दोस्त अकेला बकरा लेना चाहते हैं, ये आपको 55,000 रुपये का दूंगा। जो दोस्त मेरे पर भी लाड़ लेगा ना, वो फ़ायदे में रहेगा। और मैं हर वीडियो में एक ही बात बार बार बोलता हूँ, यार आप मर्दी जिधर से माल लो,
میں آپ کو منع نہیں کروں گا، لیکن میرے پر بھی اچھی کوالٹی کا مال لو، فارم کی رونق بھی بناؤ، کوئی دوست یا رشتہ دار دیکھے وہ بھی کہے کہ میرے پر بھی آپ نے چیزیں منگوائی ہے، کیونکہ میرے پر بھی پیسہ آپ نے صرف ایک بار لگانا ہے۔ چیزیں آپ ایک ایک کر کے آپ کو اس وجہ سے دکھاتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں میرے پر بھی آپ کو اچھی سے اچھی معلومات مل سکے، اور آپ ایک ایک کر کے جانور میرے پر بھی چیک کرتے جائیں۔ بریڈر اکیلا لینا چاہتے ہیں 55,000 روپے کا ہے، لال لیں گے 3 لاکھ روپے کی آپ کو فائنل دوں گا، ٹھیک ہے میرے پر بھی۔ یہ نمبر 1 پہ بریڈر آ رہا ہے، ابھی آپ کو میں پٹھے دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے میرے پر بھی۔ یہ چیز آپ، یہ نکوڑا ہوتا ہے، سنگ بالکل چھوٹے، پیور ناگرا بیتل ماشاءاللہ، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پٹ، سارے جانور کوالٹی میں انشاءاللہ میرے پر بھی ایک سے بڑھ کر ایک ہوں گے، ہر بکری ناگرا بیتل نہیں ہوتی، یہ میرے پر بھی چپے سنگ اور فیر دیں گے، اکیلی پٹ لینا چاہتے 35,000 روپے کی دوں گا، ٹھیک ہے میرے پر بھی۔ یہ 2 پیارے ابھی آپ کو جلدی سے دکھاتا جاؤں گا، میں کہتا ہوں میرے پر بھی ویڈیو زیادہ نہ بنے۔ نکوڑے دیکھیں اللہ پاک نے پرنٹ کس طرح دیے ہیں، اگر آپ دوستوں نے 18-20 ہزار روپے والی بکری لینا چاہتے ہیں وہ بھی ہمارے پاس ہوتی ہیں، لیکن اس کوالٹی جیسی میرے پر بھی نہیں ہوگی۔ یہ 2 پیاری ابھی آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں، لے جائیں۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پٹ، ابلک پرنٹ کے اندر اور لال کلر کے اندر پرنٹ، آپ سب بکریوں کو چیک کرتے جانا۔ میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں تعریف میں زیادہ نہیں کرتا، تعریف تو اللہ پاک کے ذات کی ہوتی ہے، لیکن چیزیں آپ ویڈیو اور موبائل میں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ میرے پر بھی ہے، دیکھیں فیس بالکل خوبصورت چیزیں، 1-2 لیں گے تو ان کا میرے پر بھی ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا، ٹھیک ہے۔ یہ 3 نمبر پٹ آ رہی، ابھی آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں، لے جس میرے پہ۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پٹ، کیونکہ میرے پر ابھی آپ کو پتہ ہے اذانیں بھی ابھی آنے والی ہیں، میں آپ کو جلدی سے جانور دکھاتا جاؤں گا کیونکہ ویڈیو زیادہ نہ بنے۔ یہ 4 نمبر پٹ آ رہی، ابھی میں آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں، پرنٹ دیکھتے جائیں میرے پر ابھی، لاڑ میں دکھا رہا تھا آپ کو صحیح سمجھ نہیں آ رہی تھی، لے جا۔ یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر پٹ، شہزادی پٹ ہے، لیکن آپ کو دکھانی میں نے پہلے دی، ابھی یہ میں آپ کو بعد میں دکھا رہا ہوں۔ چیز آپ اس طرح کی رکھیں تو پھر میرے پر ابھی پتہ چلے گا کوئی آپ نے چیز رکھی ہے۔ یہ 5 پہ آ رہی ہے، ابھی میں آپ کو میرے پر ابھی 6 نمبر کا لے جس میرے بس کے۔ اور یہ میرے پر ابھی ناگرا بیتل میاری نمبر 6 کے اوپر، یہ بھی پیور ناگرا بیتل، عام نہیں ہے، کلر تو بلیک ہوتا ہے، نسل نہیں ہوتی، سنگ دیکھیں اور کوالٹی آپ چیک کریں، ٹھیک ہے۔ یہ 6 پیاری، ابھی میں آپ کو 7 نمبر کرتا ہوں، لے جب۔ اور یہ میرے پر ابھی لال ابلک میں آ رہی ہے نمبر 7 کے اوپر، آپ اس کا بھی فیس چیک کریں، نکوڑا ساری بڑے سائز کے اندر پٹے ہیں، یہ نکوڑا دیکھیں، یہ چیز ہوتی ہے پیور کی میرے پر ابھی، ٹھیک ہے۔ یہ 7 پیاری، ابھی جلدی سے میں آپ کو 8 نمبر کرتا ہوں، لے جس میل بیس میں۔ اور یہ میرے پر ابھی لال بیتل میاری نمبر 8 کے اوپر، دم بھی ماشاءاللہ پاٹ کی چیک کریں، اور ویل بالکل اوریجنل چیز ہے، اور یہ نکوڑا میں آپ کو قریب سے دکھاتا ہوں، یہ نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر، ابھی میں آپ کو 9 نمبر دکھاتا ہوں، لے جائیں۔ اور یہ میرے پر ابھی کموری میں آ رہی ہے نمبر 9 کے اوپر، دیکھیں سنگ والی کموری تو ہوتی ہے، آج آپ کو مونی کموری دکھا رہا ہوں، کموری میں بھی آتی ہے اور ابلک پرن میں بھی آتی ہے، دیکھیں کوالٹی آپ اس کی بھی، لے جب اس کو۔ یہ 9 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 10 نمبر کا۔ اور یہ میرے پر ابھی ابلک پرنٹ میں اور گلابی فیس میں آ رہی نمبر لاسٹ کے اوپر 10 کے اوپر، ابھی چل کے نا میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا کے دکھاتا ہوں۔ تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کین میں پوری لاٹ میں آپ کو ایک ساتھ چلا کے دکھاتا ہوں، دوبارہ بھی ان کا ریٹ بتاتا ہوں، میرے پر ابھی یہ لاٹ آپ کو فائنل دیں گے 3 لاکھ روپے کی۔ ویڈیو پسند ہے میرے پر ابھی دل کھول کر لائک کا مشورہ، ٹھیک ہے میرے پر ابھی، اوکے اللہ حافظ، ٹھیک ہے آپ چیک کر لیں۔